बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गुंदर। आज 5 अगस्त है और 5 अगस्त इमरान खान की गिरफ्तारी का दिन है। 3 साल हो गए। खबरें देने से पहले एक सवाल मैं आपके सामने ज़रूर रखना चाहता हूँ। इमरान खान की गिरफ्तारी के दौरान बहुत बड़ी हैपनिंग्स हुई, बहुत कुछ हुआ पाकिस्तान के अंदर, और इसके बीच में एक जनरल इलेक्शन भी आया, वो भी हमने कवर किया, जो 8 फरवरी को हुआ, वो भी आपके सामने है। यानी इमरान खान की पार्टी से इंतखाबी निशान छीना गया, अमलन तहरीक इंसाफ को दीवार में चुना गया। बहुत कुछ और हुआ, ख्याल ये था कि सब ठीक हो जाएगा। मेरा सवाल ये है कि 3 साल आप ये कहते थे ना कि इमरान खान को जेल में बंद कर दो, अदालतों को आपने फिक्स कर लिया, इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट आपको हासिल है। इन 3 सालों में हासिल क्या हुआ? क्या मुल्क आगे बढ़ा? क्या मुल्क के अंदर इस्तेहकाम पैदा हुआ, या हम मजीद पीछे चले गए? अब आज 3 साल के बाद भी सूरत हाल ये है कि आप अपोजिशन को या तहरीक इंसाफ को, जिसको आपने ख़त्म करना था, उसका खौफ या उसका इम्पैक्ट या उसके निकल आने का खौफ इतना ज़्यादा है कि आज भी फ्री हैंड नहीं है तहरीक इंसाफ को। मैं आपको लाहौर की, कराची की, किसी और जगह की खबर देने से पहले कुछ विजुअल्स दिखाना चाहता हूँ। ये विजुअल्स आप देखेंगे, ये विजुअल्स थर पार्कर के हैं। थर पार्कर लाहौर नहीं है, थर पार्कर इस्लामाबाद नहीं है, थर पार्कर पेशावर नहीं है, थर पार्कर कोयटा नहीं है, थर पार्कर कराची नहीं है, कि जहाँ पे हम कहें कि मेन स्ट्रीम मीडिया है या जो आम तासुर है तहरीक इंसाफ सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा करती है। थर पार्कर एक दूर दराज का इलाका है, शायद उतनी वहाँ पे लिटरेसी रेट भी ना हो, शायद इतनी एक्सेस भी ना हो, और उन तहरीक इंसाफ का झंडा लेकर निकलने वालों को ये भी पता ना हो कि क्या किसी को पता भी चलेगा कि हम निकले कि नहीं निकले। आज वो निकले हैं। आगे चलते हैं। लाहौर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को 2.5 साल होने वाले हैं। 1 साल की निगरान हुकूमत। 3.5 साल के बाद आज ऐवान अदल के सामने तहरीक इंसाफ ने वहां पर वकला के साथ मिलकर रैली निकालने का प्लान था, और वहां पर सलमान अकरम राजा थे, वहां पर दीगर शख्सियात थी, और उन सारी शख्सियात के अंदर हमने ये देखा, शौकत बसा साहब दिखाई दिए, और आरिफ मुबीन जट, बड़े यंग वाइब्रेंट, इनके गुजरांवाला से एमएनए हैं, अवैस विर्क दिखाई दिए। वहां पर जब ये लोग निकले तो पुलिस वहां पर भी गिरफ्तारियां करती हुई दिखाई दी। आप ये जो विजुअल्स देख रहे हैं, ये उन अरकान असेंबली के हैं जिनको गिरफ्तार करके पुलिस की गाड़ी के अंदर डाल दिया गया। इवन गिरफ्तार करने की कोशिश की गई, जो सलमान अकरम राजा साहब है, पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं, वो गिरफ्तार नहीं हुए। तो कहने का मतलब है कि वहां पर भी फ्री हैंड नहीं था। अगर वहां पर भी फ्री हैंड नहीं है तो आप इससे अंदाजा लगाएं कि आपका मंजर क्या है। लेकिन वहां पर शो या मजमा कैसा था, वो आप इन विजुअल से देख सकते हैं। कि इसके बावजूद है, जब आपको पता हो कि आप गिरफ्तार कर लिया जाएगा, जब आपको पता हो कि शेलिंग होगी या सब कुछ होगा। देखिए, फैसला उस वक्त होगा जब लेवल प्लेइंग फील्ड हो। फैसला उस वक्त होगा जब आप तहरीक इंसाफ के, नहीं आज ये खबर सुनिए, लाहौर हाई कोर्ट में तहरीक इंसाफ ने दरखास्त दायर की। पहले उन्होंने दरखास्त दी डीसी को। अब डीसी ने जाहिर है कि कहा कि आपको जलसे की इजाजत नहीं दे सकते। दुनिया जहान में ये होता है, जब एग्जीक्यूटिव आपकी बात नहीं सुनती तो आप अदालत के पास जाते हैं, थर्ड फ्री के पास, जिसका चेक एंड बैलेंस आप पे भी होता है, जिसका चेक एंड बैलेंस जो है वो एग्जीक्यूटिव के ऊपर भी होता है। तो आज हुआ क्या कि लाहौर हाई कोर्ट ने उनको ये कहा कि आपकी दरखास्त गैर जरूरी है, और उन्होंने उसको मुस्तरद कर दिया। अच्छा, आज 5 अगस्त है। उन्होंने आज के हवाले से कहा था कि हमें मीनार पाकिस्तान या किसी भी मुनासिब जगह के ऊपर जलसे की इजाजत दे दें। अगर आज उनको जलसे की आज इजाजत दे देते, तो अगर आप प्रैक्टिकली पूछें तो कोई जमात जलसा नहीं कर सकती। ज़रा आपको लाइटिंग चाहिए होती है, आपको कुर्सियां चाहिए होती हैं, स्टेज लगाना होता है, सिक्योरिटी, बहुत कुछ होता है ना जनाब, बारिशें भी हो रही हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ हमेशा कहती है कि हमें घंटों की मोहलत दे दें, हम आपको मीनार पाकिस्तान भर कर दे देंगे। वजह क्या है? पब्लिक सपोर्ट है। और दूसरी तरफ गवर्नमेंट की रिस्क नहीं लेती, उसको ये यकीन है। अच्छा चले, उसको भी छोड़ते हैं। अब पंजाब पुलिस जो है, उसके बारे में मैं हमेशा कहता हूं, वो इतनी हदछुट है, उसको नहीं तमीज। मेरे सामने खातून है, मेरे सामने बच्चा है, मेरे सामने मर्द है। ये जो हफ्ता चल रहा है, इस हफ्ते की खबर है कि लाहौर में एक जहनी माजूर बच्ची को लाहौर के पुलिस ने उनको थाने ले जाके, किसी बाहर वाली जगह नहीं, थाने ले जाके उसके साथ ज्यादती की है। ये होता किसी दूर, जस्टिफाई तो कहीं पर भी नहीं हो सकता ना कि ऐसा कोई गलत काम है। लेकिन लाहौर शहर जहां चीफ मिनिस्टर बैठती है, जहां मीडिया है, जहां सोशल मीडिया है, अगर वहां पर पुलिस को कोई लगाम नहीं है या उनकी इतनी दीदा दलेरी है, तो अब बाकी अहवाल आपके सामने है। अब ये बात क्यों है? क्यों कहा जाता है कि हमने पंजाब पुलिस को उसको रिफॉर्म कर दिया। आप मीडिया को हल्का सा अलाउ करें। आज वो सिर्फ सीसीडी पे बोलना शुरू हो गया ना, फैक्ट्स लाना शुरू हो गया, ये पंजाब हुकूमत अगले 24 घंटों में कहीं मुंह दिखाती आपको नजर नहीं आएगी। मैं आपको दिखाना ये चाह रहा हूं, ये जो विजुअल्स आप देख रहे हैं, ये आज वहां पर एक सहाफ़ी के साथ सलूक है। नातिक रेहान साहब कोर्ट रिपोर्टर हैं। अमूमन ये होता है
کہ اگر مثال کے طور پہ لاہور ہائی کورٹ کے سامنے احتجاج ہو رہا ہے تو میرے پاس ذمہ داری ہو تو میرا رپورٹر لاہور ہائی کورٹ میں ہوگا تو میں ان کو کہوں گا آپ وہیں پہ کور کر لو، بجائے اس کے کہ میں دور دراز سے اپنا رپورٹر بھیجوں. تو کورٹ رپورٹر چونکہ ایوان عدل کے سامنے احتجاج ہو رہا تھا تو ناطق ریحان صاحب کو پولیس جس بے دردی کے ساتھ، جس بے رحمی کے ساتھ مار رہی ہے اس کا بڑا واضح پیغام ہے. ان کو نہ میڈیا کے کیمرے کا ڈر ہے، نہ ان کو احتساب کا ڈر ہے. وجہ یہ ہے کہ 9 مئی کو ان کو ایک ہی آرڈر تھا، تن دیو. ان کو ایک ہی آرڈر تھا کہ بھائی دیوار میں چن دو. جب آپ مجھے ابیوز آف پاور کا ایک بار موقع دیں گے نا اپنے لیے، 2 بار دیں گے، اب میں 9 بار آپ کے لیے کروں گا تو 10ویں بار میں اپنے لیے کر لوں گا کیونکہ میرا خوف اتر چکا ہوگا. یہ پنجاب کی صورتحال ہے. اس میں ایک سبق یہ بھی ہے کہ آج 3 سال مکمل ہونے کے بعد سٹیٹس کو چینج نہیں ہوا، یہ ہونا بھی نہیں ہے. جیل میں بیٹھا ہوا شخص کوئی بھی ہو، دیکھیں میں یہ مانتا ہوں، لوگ کہتے ہیں نواز شریف کی مقبولیت، نواز شریف جس دن تک جیل میں تھے ووٹ کو عزتوں کا نعرہ گونجتا تھا، تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج کے اوپر تھے. لیکن کیا ہوا تھا؟ تحریک انصاف ضمنی الیکشن نہیں جیت پاتی تھی. وجہ کیا تھی؟ لوگ ہمیشہ مظلوم کے ساتھ ہوتے ہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو آدمی جیل کے اندر ہے وہ بہادری کا استعارہ ہے. کل وہ نواز شریف تھا، آج عمران خان ہے. اور عمران خان کا مسئلہ یہ ہے کہ نہ وہ جیل سے نکل رہے ہیں، نہ وہ باہر جا رہے ہیں. سب لوگ کہتے ہیں، دیکھیں آج عمران خان کے مخالف بھی کہتے ہیں میں وہ جو امریکہ سے اپنے ڈاکٹر لے کے آئے تھے وہ میرا ڈاکٹر تو نہیں ہے. وہ کیا کہتا ہے؟ مجھے بلایا گیا، اس کی ملاقات نہ ٹی وی پہ رپورٹ ہوئی نہ اس کے شیڈیول میں تھی، لیکن سب نے کہا کہ وہ آیا. اس نے خود کہا جی میری ملاقات ہوئی. کس نے کروائی؟ عمران خان سے کیا کہا جا رہا ہے؟ آپ چپ کر جائیں، آپ بنی گالا بیٹھ جائیں، آپ خاموش ہو جائیں. اچھا یہ ایک الگ بات ہے. خیر یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کے بیچ میں آج ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی اور وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی ہے جس میں محمود مولوی صاحب ہیں اور فواد چشتی صاحب ہیں اور دیگر بیرسٹر سیف صاحب ہیں، انہوں نے آج درخواست دائر کی اور ان کا جی ہم عمران خان کے دوست ہیں، عمران خان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ان کے ساتھ جو سلوک رکھا جا رہا ہے ہم اس کے پر پریشان ہیں تو ہماری ملاقات کرائی جائے. اچھا اس کے بعد وہ باہر نکلے تو ان کا جی یہ دیکھیں یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں نا، یہ پیپلز پارٹی نون لیگ کے ہوتے ہوئے تبدیلی نہیں آ سکتی، اور یہ سیاسی جماعتیں ہر 5 سال کے بعد اسٹیبلشمنٹ کو بیوقوف بناتی ہیں. ویسے آپس کی بات ہے اسٹیبلشمنٹ اتنی بیوقوف نہیں ہے کہ اس کو بیوقوف بنایا جا سکے. خیر اس کے بعد ان کا دیکھیں نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی نے کہا کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ بڑی نالائق ہے، یہ عمران خان کے لیے کوئی ریلیف نہیں لے سکے. یہ سوال اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے کہ کیا تحریک انصاف کے پاس کوئی پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے؟ نہیں، ظاہراً کوئی نظر نہیں آ رہی. اچھا ویسے آپس کی بات ہے سیاسی جماعتوں کے پاس احتجاج یا وہ کرنے کے علاوہ ہوتا بھی کیا ہے؟ بندوق کندھے پہ اٹھا لیں گے. تو فواد چشتی صاحب اور ان کی نیت پہ شک نہیں کر رہا، لیکن سوال اپنی جگہ پہ رکھ رہا ہوں کہ چلیں اگر آپ ان کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں تھی نا، اب آپ نے درخواست دائر کی ہے، اب آپ دیکھ لیجئے گا کہ آپ کو کتنی ملاقات کا موقع ملتا ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ آپ کو کتنا ہی اس حوالے سے انٹرٹین کرتی ہے، اور میرا خیال کرنا چاہیے. دیکھیں اگر آپ نے ٹیمپریچر نیچے لانا ہے، اس ملک کو آگے بڑھانا ہے، تو پھر آپ کو سب اسٹیک ہولڈرس کو بٹھانا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اس کو تو بٹھا لوں گا، یہ نواز شریف صاحب جو مرضی کر لیں چیزیں ہوں گی نہیں. اچھا اس کے بیچ میں آج پشاور میں جلسہ جی پاکستان تحریک انصاف کا. میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں، دیکھیں آج جلسہ اتنی بڑا خبر نہیں بنے گا جتنا لاہور میں آپ نے چھوٹی سی ریلی نکالنے کی کوشش کی، آپ کو روکا گیا، امپیکٹ بنے گا. میری پہلے دن سے رائے ہے آپ پشاور، خیبر پختونخوا 100 نہیں 1000 جلسہ کر لے، سسٹم کو کوئی فرق نہیں پڑتا. فیصلہ ہونا ہے لاہور سے، فیصلہ ہونا ہے پنجاب سے. ہاں ایک بات ضرور ہے کہ آج تحریک انصاف نے اگر وہاں پر تقریریں کی، کریں گے، ہوگا، یہ کیا جائے گا، لوگ کہیں گے نہیں یہ نہیں ہے. لوگوں نے صرف آپ کو ووٹ دیا. لوگوں کی صرف ایک ہی سوال ہے کہ عمران خان جیل سے باہر کب آئیں گے. اگر آپ نے کوئی لانگ مارچ کی کال دی یا اسلام آباد کی طرف آپ آئے، جو کہ میری اطلاعات یہ ہیں کہ تحریک انصاف کو پیغامات دیے گئے ہیں کہ آپ اسلام آباد کی طرف نہ آئیں، کسی لانگ مارچ کا اعلان نہ کریں، دیکھیں چیزیں آپ کے لیے بہتر ہو رہی ہے، دیکھا یہ ہم ان کے ساتھ یہ کر رہے ہیں. لیکن تحریک انصاف اگر ٹریپ ہو گئی، آپ اسٹریٹ موومنٹ کی طرف نہیں جائیں گے، آپ مزاحمت نہیں کریں گے تو مفاہمت نہیں ہوگی. مریم صاحبہ کا بڑا مشہور جملہ ہے. تو عرض یہ ہے کہ اگر آپ نے آج کوئی اعلان نہ کیا، کوئی سالڈ پلان نہ دیا تو اے تانوں معاف نہیں کریں گے. تحریک انصاف کا کارکن وہ کہتے ہیں لمیاں پا لگا تانوں، کیونکہ وہ پہلے ہی اس کا پارا بہت چڑھا ہوا ہے. جلسہ کیسا ہوگا، کیا صورتحال ہوگی، اس پہ آپ کو اپڈیٹ دیں گے. فی الحال کے لیے اتنی. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.